बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। अफगान तालिबान के हमलों में तेजी, मुल्क के दूसरे बड़े डैम पर कब्जा कर लिया गया। अफगानिस्तान से अमरीकी फौज के इनखला के बाद से तालिबान के हमलों में तेजी आ गई। अफगान तालिबान ने लड़ाई के बाद मुल्क के दूसरे बड़े डैम पर कब्जा कर लिया। फ्रांसीसी खबरसां इदारे AFP की रिपोर्ट के मुताबिक जुमेरात को कंधार के सरकारी हुकाम का कहना था कि दाहला डैम, जो काश्तकारों को नहरों के नेटवर्क के जरिए आबपाशी और सूबाई दारुल हुकूमत को पीने का साफ पानी फराहम करता है, अब तालिबान के कब्जे में है। सऊदी अरब ने सोशल मीडिया पर बगैर इजाजत किसी की तस्वीर शेयर करने की सजा सुना दी। सऊदी अरब में बगैर पूछे या किसी को बदनाम करने की गर्ज से सोशल मीडिया पर तस्वीर शेयर करने पर 1 साल जेल और 5 लाख रियाल जुर्माना देना पड़ सकता है। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी कानूनी मशीर और वकील का कहना है कि सोशल मीडिया पर कई सार्फिन खिलाफे कानून सरगर्मियों में मुलव्वस हैं। इन्हें पता होना चाहिए कि अगर कोई किसी की इजाजत के बगैर तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर करेगा तो इसे 1 साल कैद और 5 लाख रियाल जुर्माना देना पड़ सकता है। सऊदी अरब से मुसाफिरों के लिए अच्छी खबर। सऊदी एयरलाइन अल सऊदिया ने कहा है कि गुज़िश्ता साल 2020 फरवरी से आज तक 1 करोड़ मुसाफिरों ने सफर किया और तमाम अफराद कोरोना से महफूज रहे। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरेबियन एयरलाइन ने मुस्बत अदाद शुमार जारी किए हैं कि फरवरी 2020 से अब तक हमारी एयरलाइन की 1 लाख परवाजों के जरिए 1 करोड़ मुसाफिरों ने महफूज सफर किया। बेहतरीन और मियारी इंतजामात के बायस कोई भी मुसाफिर कोरोना का शिकार नहीं हुआ। महकमा रेलवे ने ईद स्पेशल ट्रेनों का ऐलान कर दिया। अंदरूने मुल्क प्यारों के साथ ईद मनाने के लिए मुसाफिरों के रश और SOPs को मद्देनजर रखते हुए ईद स्पेशल ट्रेनें चलाई जा रही हैं। ईद स्पेशल ट्रेनें कराची से 7 अप्रैल को कराची से लाहौर रवाना होगी, जबकि 9 और 11 अप्रैल को भी कराची से लाहौर 2 ईद स्पेशल ट्रेनें रवाना होंगी। लाहौर और कराची के लिए 7 और 8 मई को ट्रेनें रवाना की जाएंगी। 11 अप्रैल को भी ईद स्पेशल ट्रेन कराची के लिए रवाना होगी। भारतीय किसानों का एहतजाज रंग लाने लगा। मोदी को अयोध्या में इंतखाबात में शिकस्त। भारत में किसानों का मुसलसल एहतजाज रंग दिखाने लगा। मोदी के गबारे से हवा निकलने लगी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ज़राई कवानीन के खिलाफ किसानों का एहतजाज 5 माह से जारी है। मुसलसल एहतजाज के बाद मोदी के गबारे से हवा निकलना शुरू हो गई। बीजेपी को उत्तर प्रदेश पंचायत इंतखाबात में भी बड़ा झटका लगा है, जो वो अपने गढ़ अयोध्या में भी शिकस्त खा गई है। रियासती इंतखाबात में उत्तर प्रदेश भी बीजेपी के हाथ से निकलता दिखाई दे रहा है। मोदी को गुज़िश्ता दिनों 5 में से 4 रियासतों में शिकस्त का सामना करना पड़ा। कोरोना की सूरत हाल। भारत के हमसाया ममालिक ने अपनी सरहदें बंद कर दी। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इससे कबल बांग्लादेश और नेपाल भी भारत से परवाजों की आमदोरफ्त मुनकिता करने के साथ साथ अपनी जमीनी सरहदें ब्लॉक कर चुके हैं। जनूबी एशियाई खित्ते में इन तीनों ममालिक को कोरोना वायरस के शदीद बहरान का सामना है। बैनुल अक़वामी अमदादी तंजीम रेड क्रॉस ने जनूबी एशिया में इंसानी अलमिया को रोकने के लिए फौरी तौर पर बैनुल अक़वामी इक़दाम का मुतालबा कर दिया। स्पेस एक्स स्टारशिप रॉकेट को दोबारा जमीन पर उतारने में कामयाब। स्पेस एक्स कंपनी 5वीं कोशिश में स्टारशिप रॉकेट को दोबारा जमीन पर उतारने में कामयाब हो गई। ताहम लैंडिंग के बाद रॉकेट में मामूली आग लग गई, जिसे फौरन बुझा दिया गया। कंपनी का कहना है कि रॉकेट के इंजन को मजीद बेहतर बनाया जाएगा। इससे पहले 4 कोशिशों में रॉकेट में दौरान परवाज आग लग गई थी और ये नाकाम रहे। स्पेस एक्स कंपनी चांद और मरीख पर सामान और खलाबाजों को भेजने के लिए स्टारशिप रॉकेट बना रही है। ईरान में भी कोरोना की भारतीय किस्म के केसेस सामने आने लगे।
ایران کے وزیر صحت نے تصدیق کرتے ہوئے بتایا ہے کہ قم میں 3 بھارتی شہریوں میں وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ بھارتی قسم سامنے آنے کے بعد وزارت صحت نے عوام سے کورونا SOPs پر عمل درآمد کرنے کی اپیل کر دی۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق خیال رہے کہ کورونا کی بھارتی قسم کے کیسز متعدد ممالک میں رپورٹ ہو چکے ہیں، جبکہ نئے قسم کے کیسز یوگینڈا اور کینیا میں بھی سامنے آئے ہیں۔ سعودی عرب کا مسلسل دوسرے سال غیر ملکی عازمین حج پر پابندی لگانے پر غور۔ سعودی عرب کورونا وائرس کی صورتحال کے پیش نظر مسلسل دوسرے سال بھی غیر ملکی عازمین حج پر پابندی لگانے پر غور کر رہا ہے۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق پابندی کے حوالے سے مشاورت ہو چکی، لیکن عمل درآمد کے حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ ابتدا میں سعودی حکام نے بیرون ملک مقیم عازمین کی میزبانی کا منصوبہ بنایا تھا، جسے اب منسوخ کر دیا گیا ہے۔ صرف ان مقامی عازمین کو ہی اجازت دی جائے گی جنہیں ویکسین لگائی جا چکی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان آج سعودی عرب کا 3 روزہ دورہ کریں گے۔ دفتر خارجہ کی جانب سے جاری بیان کے مطابق وزیر اعظم عمران خان آج اپنے 3 روزہ دورے پر سعودی عرب روانہ ہو رہے ہیں اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز کی دعوت پر 9 مئی تک سعودی عرب کا دورہ کریں گے۔ وزیر اعظم کے ہمراہ وزیر خارجہ سمیت کابینہ کے دیگر ممبران اور اعلیٰ سطح کا وفد بھی شامل ہوگا۔ بھارت میں کورونا کیسز کا ریکارڈ ٹوٹ گیا، ایک دن میں 4 لاکھ سے زائد افراد متاثر۔ بھارت میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے ریکارڈ 4,12,000 سے زائد مریض سامنے آئے ہیں، جبکہ 3,980 افراد اس وائرس کے باعث ہلاک ہو گئے۔ انتخابی اصلاحات پر اپوزیشن سے رابطے کے لیے حکومتی کمیٹی قائم۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر نے تمام پارلیمانی جماعتوں سے رابطے کے لیے اعلیٰ سطح کی کمیٹی قائم کر دی۔ 5 رکنی کمیٹی میں وفاقی وزیر پرویز خٹک، فواد حسین چودھری، اسد عمر، وزیر اعظم کے مشیر ڈاکٹر بابر اعوان اور معاون خصوصی ملک عامر ڈوگر شامل ہیں، جو اپوزیشن سمیت تمام پارلیمانی جماعتوں سے انتخابی اصلاحات کے لیے رابطہ کر کے بات چیت کریں گے۔ پاکستان کے مشیر تجارت رزاق داؤد نے بتایا ہے کہ معروف ای کامرس کمپنی ایمیزون پاکستان کو سیلر لسٹ میں ڈالنے پر رضامند ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایمیزون سے رابطہ گزشتہ سال سے جاری تھا۔ اب پاکستان SMI کمپنیز یوتھ اور خواتین سرمایہ کاروں کے لیے اچھا مواقع ہے روزگار کمانے کا۔ مقبوضہ کشمیر میں مزید 3 نوجوان شہید۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فورسز نے مزید 3 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق مقبوضہ جموں و کشمیر میں قابض بھارتی فوج کی دہشت گردی کا سلسلہ بدستور جاری۔ مقبوضہ کشمیر کے ضلع شوپیاں میں قابض فوج نے 3 نوجوانوں کو نام نہاد سرچ آپریشن کے دوران شہید کر دیا۔ بھارتی فورسز نے علاقے میں انٹرنیٹ سروس بھی معطل کر رکھی ہے۔ امریکی صدر کا افغان قیام امن میں پاکستانی کاوشوں کا اعتراف۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے افغان قیام امن میں پاکستانی کاوشوں کا اعتراف کرتے ہوئے کہا ہے کہ جنگ کے خاتمے اور امن معاہدے میں پاکستان کا اہم کردار ہے۔ جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ مستقبل میں بھی پاکستان کا کردار اہم رہے گا۔ امریکہ نے ماحولیاتی تبدیلی کے معاملے پر اقوام عالم کو اکٹھا کر کے اہم پیش رفت کی ہے۔ بھارت میں کرفیو کی خلاف ورزی پر نوجوانوں کو انوکھی سزا دی گئی۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق بھارت میں کورونا کی بگڑتی ہوئی صورتحال کے پیش نظر بھارتی شہر اندور میں کرفیو نافذ ہے، جہاں کچھ نوجوانوں کی جانب سے کرفیو کی خلاف ورزی کی گئی۔ بھارتی شہر اندور میں قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکاروں نے کرفیو کی خلاف ورزی پر نوجوانوں کو ڈھول کی تھاپ پر مینڈک کی طرح اچھلنے کی سزا دی۔ بھارتی پولیس کی اس عجیب و غریب سزا پر کئی شہریوں نے سخت ناپسندگی کا اظہار کیا، جبکہ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ شہریوں کو سدھارنے کے لیے ایسی سزائیں ضروری ہیں۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔